बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ टाइम के साथ मैं हूं बिशारत राजा और आप देख रहे हैं ऑनलाइन डिजिटल टीवी ऑफिशियल। नाज़रीन, आप जानते हैं कि पिछले 2 दिन से पाकिस्तान के अंदर एक वेल नॉन सहाफ़ी, एक जर्नलिस्ट मोहसिन जमील बेग की वजह से एक मीडिया में ख़बरें आई हैं कि उन्हें कल गुज़र रोज़ यानी FIA ने उनके घर छापा मारा, बगैर वर्दी के उनके घर छापा मारा, उनको घर से उठा लिया गया। वहाँ पर उन पर तशद्दुद किया गया। आज़ाबाद FIA एहलकार उनको लेकर इस्लामाबाद थाना मारगला में गए। वहाँ मारगला थाना में भी उन पर तशद्दुद किया गया। उसके बाद वो उनको लेकर इस्लामाबाद सेशन कोर्ट में भी गए। ये हुआ क्या कि मोहसिन जमील बेग साहब जो इमरान खान के साथ बड़ा उनका अच्छा तल्लक था। ये कहा जाता है कि मोहसिन जमील बेग साहब का उनके साथ वो उनके दोस्तों में शुमार होते थे। ये कहीं उनके हालात ख़राब कैसे हुए, हुआ ये कि कुछ एक हफ़्ता कबल मोहसिन जमील बेग साहब ने न्यूज़ 1 के एंकर पर्सन गरीदा फारूकी के प्रोग्राम में, जब गरीदा फारूकी ने मुराद सईद के हवाले से ये पूछा कि उनको कारकर्दगी की बुनियाद पर जो सर्टिफिकेट मिला नंबर 1 पोजीशन पर वो कैसे मिला, तो उन्होंने सिर्फ एक बात कही कि शायद वो रियाम खान की किताब में जो लिखी हुई है उसके हवाले से ये बात कही। तो इस पर गवर्नमेंट पाकिस्तान जो है वो तनकीद बर्दाश्त नहीं कर सकी। तो उन्होंने मुराद सईद ने गुज़र रोज़ यानी कल लाहौर सुबह 9 बजे वहाँ पर FIR कटवाई। 9:15 बजे और 9:30 बजे 9:45 के करीब FIA एहलकार मोहसिन जमील बेग साहब के घर चले गए। वहाँ से उन्हें घसीटते हुए, उन पर तशद्दुद करते हुए उन थाना मरगला ले गए। वहाँ से जब ये केस इस्लामाबाद के सेशन कोर्ट में गया तो सेशन जज ने जब थाना मरगला के SHO को कहा कि आप फिलफौर मोहसिन जमील बेग साहब को अदालत के सामने पेश करें, तो इस पर सेशन जज ने जब ये अहकामात जारी किए तो SHO जो थाना मरगला के थे वो लैत से काम ले रहे थे। आज़ाबाद बहुत देर के बाद कोई शाम 6 बजे 5-6 बजे के करीब उन्हें सेशन जज के सामने जब पेश किया गया तो उस वक़्त मोहसिन जमील बेग साहब के वकील बैसर जंगीर जदून ने ये कुछ जज साहब के सामने क्वेश्चन रेज़ किए। तो इस हवाले से जज साहब ने जो तफसीली फ़ैसला 5 सफ़ात पर जारी किया तो उस फैसले में उन्होंने लिखा कि मोहसिन जमील बेग के ख़िलाफ़ FIR काटना और बगैर वारंट के उनके घर जाकर छापा मारना, ये बिल्कुल उन्होंने इसको गैर कानूनी करार दिया आज सुबह। इसके अलावा FIA के जो एहलकार थे मोहसिन जमील बेग साहब के ऑनलाइन न्यूज़ एजेंसी और रोज़नामा जिना के दफातर में भी वो उन्होंने छापे मारे और वहाँ पर से उन्होंने कहा कि हम कुछ यहाँ से मवाद अपने कब्ज़े में लेना चाहते हैं कि आया इसमें कुछ उसकी जांच पर करना चाहते हैं। तो रात गए तक उन्होंने 2 से 3 बार रोज़नामा जिना और ऑनलाइन इंटरनेशनल न्यूज़ एजेंसी के दफ्तर पर छापा मारा। तो आज सुबह मोहसिन जमील बेग साहब की अहलिया ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में रिट दायर की और सेशन कोर्ट गुज़र रोज़ सेशन कोर्ट के हवाले से जो फैसला आया था वो भी साथ उसके मुंसलिक किया गया और ये अदालत से उन्होंने इस्तदा की कि दहशतगर्दी के हवाले से जिन पर मुकदमा दर्ज हुआ उसको ख़त्म किया जाए। उन्होंने ये भी उसमें साथ मुंसलिक किया कि सेशन कोर्ट ने अपने फ़ैसले में ये बात लिखी है कि FIR काटना और उन पर जो घर छापा मारा गया ये गैर कानूनी था। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इस केस को सुबह के लिए समाअत के लिए मुकर्रर किया है। नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि असतूर के केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने पिका के हवाले से एक जजमेंट दी हुई है कि FIA एहलकार बगैर इंक्वायरी के, बगैर वारंट के किसी के घर छापा नहीं मार सकते और ना ही किसी को गिरफ्तार कर सकते हैं। जब गुज़रे रोज़ सेशन कोर्ट में FIA एहलकार से ये पूछा गया कि आप, सेशन जज ने जब ये पूछा कि आप बगैर वर्दी के या वारंट के आपके पास वारंट है, तो उन्होंने कहा जी कि हमारे पास वारंट नहीं है। हमें ये लाहौर से एक व्हाट्सएप मैसेज आया तकरीबन 9:30 बजे, जब जज साहब ने ये कहा कि 9 बजे वहाँ FIR काटी जाती है और 9:30 बजे आप मोहसिन जमील बेग साहब के घर चले जाते हैं, वहाँ छापा मारते हैं। तो उन्होंने कहा कि हमारे पास वारंट की
جو ہے وہ موجود نہیں ہے. ہمیں ایک واٹس ایپ میسج آیا, اس میسج پر ہم چلے گئے. انہوں نے کہا کہ ہم پورے پاکستان میں کسی بھی جگہ چھاپا مار سکتے. تو جج صاحب نے کہا کہ یہ ایسا نہیں ہے, یہ اسی ایریا کی جوریڈکشن ہوتی ہے جہاں FIR کاٹی جاتی ہے اور چھاپا مارا جاتا ہے, اور آپ بغیر وردی کے وہاں چلے گئے چھاپا مارنے کے لیے. تو اس وقت محسن جمیل بیگ صاحب سے جب جج صاحب نے یہ پوچھا کہ آپ بتائیں, تو انہوں نے کہا کہ میں صبح سویا ہوا تھا کوئی 9 بجے کے قریب, تو یہ میرے اندر گھس گئے. تو میں نے سوچا ایک لمحے جب میں جاگا, گھر والوں نے مجھے جگایا, تو میں نے سوچا کہ شاید گھر میں کوئی ڈاکو گھسا ہے. انہوں نے کوئی وردی بھی نہیں پہنی ہوئی تھی, اور نہ ہی کوئی مجھے اس حوالے سے انہوں نے وارنٹ پہلے جاری کیے ہوئے تھے, ایشو کیے ہوئے تھے. تو اس حوالے سے سیلف ڈیفنس کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ میں نے وہ اپنے سیلف ڈیفنس کے حوالے سے کچھ اقدامات کیے. تو انہوں نے مجھ پر تشدد بھی کیا. جب کل انہیں عدالت کے سامنے پیش کیا گیا تو ان کی آنکھیں اور جسم ان کا چہرہ لہو لہان تھا. ان کی ایسے لگ رہا تھا کہ ان کی آنکھیں ایک آنکھوں سے جو ہے وہ بلیڈنگ ہونے والی ہے, خون بہنے والا ہے. جب وہاں پر پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ انہوں نے تھانے میں مجھ پر بے انتہا تشدد کیا, اور میری آنکھوں سے, میری بائیں کی طرف سے جو آنکھ ہے, بائیں آنکھ, اس میں مجھے نظر نہیں آ رہا ہے. تو آج ان کی اہلیہ اس کیس کو لے کر اسلام آباد ہائی کورٹ میں گئی. پورے پاکستان میں جو صحافتی تنظیمیں ہیں وہ سراپا احتجاج بنی ہوئی ہیں. پورے پاکستان میں اس حوالے سے احتجاج کیا گیا محسن بیگ کی گرفتاری کے حوالے سے. تو ناظرین, آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس سے پہلے بھی یہاں پر ایک فرعون گزرا تھا جس نے خدائی دعویٰ کیا تھا. ہوا یہ تھا کہ فرعون کسی مالک خلیہ کا شکار نہیں تھا کہ اس نے خدائی دعویٰ کیا. وہ صبح جب اٹھتا تو اس کے مشیر اسے کہتے کہ جناب, جب آپ صبح اٹھتے ہیں تو مصر کے اشجار و انہار آپ کو سجدہ کرتے ہیں. وہ مشیروں کی باتوں میں آ کر اس نے خدائی دعویٰ کر دیا, باقی تاریخ ہے. تو جناب وزیر اعظم صاحب, آپ کے مشیر آپ کو انہوں نے آپ کو مروا نہیں دیا, آپ کو بلکہ مروا دیا انہوں نے. آپ کے مشیر آپ کو اس جگہ تک لے گئے ہیں جہاں سے واپس آنا ناممکن ہے. آپ کے جو نیل مشیر ہے, آپ کے جو نورتن ہے, ان کے کہنے پر آپ نے ہر اس آدمی کے خلاف اس انتقامی کارروائی کی جس نے آپ کو یہاں تک پہنچایا. جناب وزیر اعظم صاحب, یہ میڈیا, آپ نظر دوڑائیں, 4 سال پہلے آپ کچھ بھی نہیں تھے. یہی میڈیا تھا جس کے بل بوتے پر آپ یہاں تک پہنچے. اسی میڈیا نے آپ کو اقتدار دلوایا. آپ کا پیغام اسی میڈیا کے ذریعے پاکستان کے کونے کونے میں پہنچتا رہا. اور آپ جب اپوزیشن میں تھے تو آپ کنٹینر پر چڑھ کر بڑی تقریریں کرتے تھے, اظہار کی آزادی کی باتیں کرتے تھے. لیکن جب آپ اقتدار میں آئے تو نیل مشیروں کے کہنے پر آپ نے ہر اس شخص کو انتقام کا نشانہ بنایا جس نے مشکل وقت میں آپ کا ساتھ دیا. محسن جمیل بیگ آپ کا دوست تھا. یہ کہا جا رہا ہے کہ جب آپ کنٹینر پر تھے تو محسن جمیل بیگ کے گھر سے آپ کے لیے کھانا جاتا تھا, اور آپ کال کیا کرتے تھے کہ محسن جمیل بیگ, میں آپ کے گھر کھانا کھانے کے لیے آنا چاہتا ہوں. تو آج جب آپ اقتدار میں آئے تو فقط آپ نے انہیں اس بات پر تنقید کا نشانہ بنایا کہ جب آپ اقتدار میں آئے تو آپ نے فقط اس بات پر انہیں انتقامی کارروائی کا نشانہ بنایا کہ انہوں نے آپ پر تنقید کی تھی. جناب وزیر اعظم صاحب, جو حکمران ہوتا ہے وہ تو بڑا کھلے ظرف کا مالک ہوتا ہے, وہ بڑے دل کا مالک ہوتا ہے. وہ تنقید برداشت کرتا ہے, وہ اپنی اصلاح کرتا ہے, بجائے اس کے کہ وہ تنقید کرنے والوں کو انتقامی کارروائی کا نشانہ بنائے. صبح اس کیس کی اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت ہوگی انشاءاللہ. اپنے اگلے پروگرام تک کل آپ کو اس حوالے سے آگاہ کیا جائے گا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیا ہوا ہے. اگلے پروگرام تک اپنے میزبان بشارت راجہ کو اجازت دیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.